अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हूँ एक ख़ास मसला ये है कि औरत ये लड़की अपने कान में कितनी बालियाँ पहन सकती है, कितना ज़ेवर पहनना औरत के लिए जायज़ है। तो आप बने रहें हमारे साथ और गुजारिश है अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखिए, बात बहुत ख़ास है। आपने देखा होगा इस माशरे में एक एक लड़की, एक एक औरत कई कई जगह अपने कान छिदवा लेती है और वो बालियाँ, कभी कुंडल, कभी झुमकियाँ, जो भी मैसर आता है वो उनको पहनती है। तो क्या शरीयत मुस्तफ़ा में इसके बारे में कोई चीज़ है, कोई मसला है, कोई रोकथाम, कोई इजाज़त है? तो यकीनन शरीयत मुस्तफ़ा में इसके बारे में भी बताया गया है। सैयदी सरकार आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी अपनी मशहूर ज़माना किताब फ़तावा रज़िया शरीफ जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 14 पर इरशाद फरमाते हैं। क्या इरशाद फरमाते हैं? आप इरशाद फरमाते हैं एक औरत कितना भी ज़ेवर पहन सकती है, कोई मिक़दार मुतय्यन नहीं है। चाहे वो एक कान में 4 पहने, 5 पहने, 10 पहने, उसकी अपनी मर्ज़ी है। लेकिन हाँ, कुछ शर्तें हैं नाजायज़ होने की, जायज़ होने की कुछ शर्तें हैं। अगर वो इन शर्तों पर अमल करेगी तो उसके लिए जायज़ है, और अगर वो इन शर्तों पर अमल नहीं करती है तो वो नाजायज़ है। शर्त क्या है? देखिए, पहली शर्त तो ये है कि औरत इतनी बालियाँ पहने कि उसके कान को कोई तकलीफ़ ना हो। इतनी बालियाँ पहने कि उसके कान को कोई तकलीफ़ ना हो। लेकिन कहाँ तकलीफ़ महसूस होती है? जितना भी हो कम ही कम है। बहरहाल इसका ख्याल रखें, अगर कान को तकलीफ़ पहुँची तो जिस्म के किसी भी हिस्से को तकलीफ़ पहुँचाना जायज़ नहीं है। एक चीज़ तो ये, और दूसरी चीज़ ये है कि ज़ेवर कितना भी पहने जायज़ है, लेकिन तकब्बुर की नीयत से न पहने, अपनी ज़ीनत की नीयत से पहने, अपनी खूबसूरती की नीयत से पहने। अच्छा लगे पहने, लेकिन दिल में तकब्बुर, घमंड बिल्कुल नहीं होना चाहिए। इसलिए कि तकब्बुर करना, घमंड करना ये बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। लेकिन आम तौर पे देखा ही गया है कि अक्सर ख़वातीन जब सोना पहनती हैं, ज़ेवर पहनती हैं, सोना चांदी पहनती हैं, तो वो इतराती बहुत हैं, तकब्बुर बहुत करती हैं, और औरतों को वो बिल्कुल बेवकूफ़ समझती हैं, गरीब मोहताज समझती हैं। लिहाजा अगर अल्लाह ने दिया है तो पहनिए, शौक़ से पहनिए, लेकिन किसी की दिलशकनी ना हो, किसी का दिल ना टूटे, किसी को आप दिखाइए मत कि हमने इतना ज़ेवर पहन रखा है। हालत ये होती है कि ज़ेवर के चक्कर में दिखाने की वजह से बेपर्दा हो जाती हैं। दुपट्टा सर से ओढ़ना चाहिए, नहीं ओढ़ती। गला छुपाना चाहिए, गले खुले हुए होते हैं अक्सर, नहीं छुपाती। क्यों? अगर वो छुपाएंगी तो उनका हार नहीं दिखेगा। अगर वो सर से दुपट्टा ओढ़ेंगी तो उनके कानों के अंदर जो बालियाँ हैं, जो कुंडल, जो भी चीज़ें उन्होंने पहन रखी हैं, जो झुमकियाँ हैं, वो नहीं दिखेंगे। बहरहाल पहने, अल्लाह ने दिया है तो पहने, अल्लाह का शुक्र अदा करें, किसी का दिल ना दुखाएं। और सबसे अहम बात मैं आपको ये बता दूं, इतना पहने जितना आपका शोहर पहना सकता हो, परेशान ना करें। अगर शोहर को परेशान किया, शोहर का दिल दुखा, शोहर अगर नाराज़ हो गया तो फिर आपकी ज़िंदगी बेकार है, और ज़िंदगी बेकार नहीं, आखिरत भी बेकार है। इसलिए कि शोहर की रज़ामंदी में खुदा मुस्तफ़ा की रज़ामंदी है। अपने शोहर की फर्माबरदार बन के रहें। जितनी हैसियत शोहर की हो उसी की हैसियत से ज़ेवर पहने। ऐसा ना हो कि आपकी फरमाइशें पूरा करता करता बेचारा ये शोहर परेशान हो जाए और आपसे तंग आ जाए और फिर आप इस पर बोझ बन जाएं। आप बोझ ना बने, इतना ज़ेवर पहने जितना आपका शोहर पहनवा सकता है।
اور اس میں آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ اس کو دکھائیں نہ، دکھاوا نہ کریں، خاص کر ان عورتوں کو نہ دکھائیں جو بیچاری غریب ہیں، اس لیے کہ غریبی امیری سب وقت کا کھیل ہے۔ اللہ جسے چاہتا ہے غریب بنا دیتا ہے اور جسے اللہ چاہتا ہے امیر بنا دیتا ہے۔ اگر آپ کے پاس پیسہ ہے، مال و دولت ہے، تو اس کو دکھانا نہیں ہے، اس کو اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، تکبر گھمنڈ نہیں کرنا ہے۔ اور دوسری بات میں نے آپ کو یہ بتائی تھی کہ آپ اتنا پہنیں کہ آپ کے کانوں کو تکلیف نہ پہنچے۔ ہم نے دیکھا ہے، آپ نے بھی ہو سکتا دیکھا ہو، کہ کچھ عورتیں اتنا زیور پہن لیتی ہیں کہ ان کے کان چیر کے نیچے تک آ جاتے ہیں، لیکن انہیں احساس تک نہیں ہوتا۔ احساس اس لیے نہیں ہوتا کہ ان کا دل مار تکبر کے بھرا ہوتا ہے۔ وہ صرف تکبر کرنا اترانا جانتی ہیں کہ ہمارے پاس اتنا زیور ہے، اور کہتی ہیں اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، وہ تو غریب ہے، فقیر ہے، اس کے شوہر نے کرے کیا ہے، نہ جانے کیا کیا تانے دیتی ہیں۔ لہٰذا اگر آپ کے پاس کچھ ہے تو سکون سے رہیے، اوقات میں رہیے، اوقات سے باہر مت ہوئیے گا، اور تکبر مت کیجیے، اترائیے مت، اس لیے کہ اللہ کو اترانا پسند نہیں ہے، تکبر کرنا پسند نہیں ہے، عاجزی اللہ کو پسند ہے۔ عجز و انکساری کے ساتھ رہیے، اللہ کی بارگاہ میں اپنی پیشانی کو جھکائیے، اللہ کا شکر ادا کیجیے، اس لیے کہ مال وہ رحمت ہے جس کا انسان حق ادا کرے اور اللہ کا شکر ادا کرے۔ لیکن حالت یہ ہے، اگر مال ہوتا ہے تو نہ انسان اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اور نہ اس کا حق ادا کرتا ہے۔ حق کیا ہے؟ اگر آپ کے پاس زیور ہے، آپ کے پاس سونا چاندی ہے، تو آپ اس مال کا حق یہ ہے کہ آپ اس کی زکوٰۃ نکالیں۔ اگر آپ کے پاس 2 لاکھ کا زیور ہے تو آپ کو سال میں 5,000 روپے نکالنا فرض ہے، زیور کے، باقی مالیت آپ پہ کیا ہے وہ آپ جانتے ہیں۔ اگر یہ ادا نہ کیا تو یاد رکھیے، یہاں دنیا میں جتنا آپ بنتی سنورتی ہیں، جتنا اپنا آپ خوبصورت سمجھتی ہیں، یہ خوبصورتی، یہ بننا سنورنا کام نہیں آئے گا، جہنم میں جلایا جائے گا۔ لہٰذا اپنی آخرت کے بارے میں سوچیے۔ تو مسئلہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، مسئلہ وہی ہے کہ آپ کتنا بھی پہن سکتی ہیں، اس کی کوئی مقدار نہیں ہے، جتنا آپ کی حیثیت ہے آپ پہنیے، لیکن خیال رکھیے کہ ایک تو آپ کے جسم کو، آپ کے کانوں کو تکلیف نہ پہنچے، دوسری بات یہ تکبر نہ ہو، ریاکاری نہ ہو، دکھاوا نہ ہو، گھمنڈ نہ ہو، اور تیسری بات یہ کہ اپنے شوہر کی حیثیت سے زیادہ نہ ہو کہ شوہر کہیں پریشان نہ ہو جائے۔ اور یہ بھی آپ سنیے، اس کے علاوہ کوئی بھی زیور پہننا جائز نہیں ہے۔ سونا اور چاندی کے علاوہ کوئی بھی زیور پہننا جائز نہیں ہے۔ عورت کے لیے سونا پہننا بھی جائز ہے اور چاندی پہننا بھی جائز ہے، اور مرد کے لیے صرف اور صرف چاندی کی 1 انگوٹھی 1 نگ والی یہ جائز ہے۔ امید ہے بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ گزارش کرتا ہوں اگر بات اچھی لگی ہو تو ہماری اس ویڈیو کو اپنے دوستوں احباب میں شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ اور ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار آپ کو شاد و آباد رکھے۔ کمنٹ باکس میں آمین لکھ دیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو دونوں جہاں خوشحالی کی زندگی نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔